जी, अस्सलाम वालेकुम। हाल ही में हमारे पाकिस्तान में स्टेज की दुनिया का एक बहुत बड़ा नाम ज़िया महिउद्दीन साहब की वफ़ात हुई है और उनकी वफ़ात के साथ ही सोशल मीडिया पे जहाँ उनकी तारीफ़ में बहुत सारी बातें हुई हैं, वहाँ उन पर कुछ तनक़ीद भी हो रही है और बाज़ लोग उन पे बड़ी शदीद तनक़ीद कर रहे हैं। और ऐसे में कुछ स्टूडेंट्स ने की तरफ से ये सवाल आ रहा है कि हम या मैं कैसे देखता हूँ ज़िया महिउद्दीन साहब के काम को और उनके कंट्रीब्यूशन को। इस हवाले से मैं 2-3 बातें करना चाहता हूँ, बल्कि बातें करते-करते हो सकता है 1-2 और ज़हन में आ जाएँ, तो उसे लिमिट नहीं करते। एक तो फ़नकार के काम को देखते हुए मैं ज़ाती तौर पे इसका कायल हूँ कि आप उसकी ज़ाती ज़िंदगी को उसके फ़न से अलग कर दें। आप उसके फ़न को समझना चाहते हैं और उसके लिए ज़ाती ज़िंदगी को थोड़ा स्टडी करते हैं तो फ़ाइन, लेकिन आप ज़ाती ज़िंदगी में उन्होंने क्या किया उसकी बुनियाद पे उसके फ़न की क़द्र-ओ-क़ीमत का तयन करने की कोशिश करेंगे तो आप गलती करेंगे। ये गलती हम बहुत से फ़नकारों के हवाले से करते हैं। ख़ास तौर पर मेरे ज़हन में जो मिसाल आ रही है वो मलका तरन्नुम नूर जहाँ की है कि जिनकी गायकी का कोई जवाब नहीं है, और जब हमारे पास उनकी गायकी के जवाब का कोई जवाब नहीं होता, हम वहाँ उनको नहीं रोक सकते, तो फिर हमारे बहुत से लोग जो हैं वो उनकी ज़ाती ज़िंदगी को उछाल कर बीच में ले आते हैं। तो मेरा उस पे हमेशा जवाब होता है कि उनकी गायकी को अलग रखें और ज़ाती ज़िंदगी को अलग रखें। ज़ाती ज़िंदगी में कुछ चीज़ें होंगी जो काबिल एतराज़ हैं, आपको लगती होंगी, किसी और को शायद ना लगती हों, लेकिन उसका फ़न से लेना देना नहीं है। मैं जब नूर जहाँ का गाना सुनता हूँ तो मैं उस वक़्त उसको उसी पूरी तरह एन्जॉय करता हूँ। ऐसे ही बाकी जो फ़नकार हैं उनके हवाले से भी है। अगरचे ज़िया महिउद्दीन साहब की ज़ाती ज़िंदगी का बहुत इशू नहीं बनाया गया आज तक, लेकिन ख़ैर उनके कुछ अपने नज़रियात के हवाले से बात है। तो एक मौज़ू जिस पे बहुत ज़्यादा बात होती है वो उनका उर्दू की मोहब्बत कह लें, जो लोग उसको पॉज़िटिवली रिपोर्ट करना चाहेंगे वो उर्दू की मोहब्बत कहेंगे, और जो लोग उस पे तनक़ीद कर रहे हैं वो उर्दू के साथ उनका ख़ब्त कहेंगे उसको। उर्दू के साथ जो उनका गहरा ताल्लुक़ है, अगरचे वो ख़ुद पंजाब से ताल्लुक़ रखते थे, लेकिन वो बहुत शुस्ता उर्दू बोलते थे और बहुत दुरुस्त सही तलफ़्फ़ुज़ के साथ उर्दू बोलने पर बहुत ज़्यादा ज़ोर देते थे। बल्कि उनकी आखिरी जो एक वीडियो बीबीसी से आई थी उसमें भी कलमा और कलेमा पे उनका एक कमेंट था और उस पे बहुत सारा एक डिस्कशन हुई। तो इस पे मेरा नुक्ता नज़र ये है कि अगर कोई ये समझता है, चाहे वो ज़िया महिउद्दीन ही क्यों ना हो, कि सही उर्दू आना एक्टिंग के लिए बहुत ज़रूरी है, तो मेरा ख़्याल है ये गलत बात है। इसको इतनी ज़्यादा अहमियत बहरहाल नहीं देनी चाहिए। एक्टिंग के लिए ज़रूरी है एक्टिंग आना, और अगर आपके किरदार की रिक्वायरमेंट है, उसकी ज़रूरत है, तो फिर तो उर्दू आना बहुत ज़रूरी है। मिसाल के तौर पे अगर आपकी कहानी किसी लखनवी नवाब के गिर्द घूम रही है, अगर आपकी कहानी के किरदार जो हैं वो लखनऊ, दिल्ली से ताल्लुक़ रखते हैं, मसलन आज मैं अमराव जान अदा को स्टेज करना या उस पे फ़िल्म बनाना चाहूँ, तो मैं पूरी कोशिश करूँगा कि मेरे पास जितने अदाकार हों वो सारे या तो पहले से उर्दू को बहुत अच्छी तरह समझते हों और उर्दू का उनका तलफ़्फ़ुज़ बिल्कुल दुरुस्त हो, और अगर नहीं है तो फिर मैं उनके साथ काम करूँगा या उन्हें मशवरा दूँगा कि वो किसी उर्दू समझने वाले किसी आलिम फ़ाज़िल शख़्स के पास बैठें और उर्दू का सही तलफ़्फ़ुज़, उर्दू का सही लहजा सीखें। अगर वो ऐसा नहीं करेंगे तो उन अदाकारों को मैं ऐसी फ़िल्म में, ऐसे ड्रामे में लेना पसंद नहीं करूँगा। लेकिन दूसरी तरफ अगर एक आम पाकिस्तानी कह लें कि फ़ैसलाबाद, लाहौर, रावलपिंडी, पेशावर, कोयटा, इन इलाक़ों के अर्बन सेंटर्स के नौजवान हैं जिनकी कहानी है, तो फिर वो जैसी उर्दू बोलते हैं वैसी ही उर्दू उस कहानी, उस ड्रामे में किरदारों को बोलनी चाहिए। अगर वो बहुत शुस्ता लखनवी लहजे की उर्दू बोलेंगे तो फिर वो अजीब लगेगा, अननेचुरल लगेगा, गलत लगेगा और गलत होगा। वो अगर पेशावर के नौजवान हैं तो उनकी उर्दू ज़ुबान में पश्तो का एक्सेंट आना चाहिए। अगर वो लाहौर, फ़ैसलाबाद के नौजवान हैं, उनके किरदार हैं, तो उनके लहजे में पंजाबी का एक्सेंट आना चाहिए। ये तय हम बाहर बैठ के नहीं करेंगे, हम उस ड्रामे, उस कहानी के अंदर उतरेंगे, उन किरदारों को समझेंगे, उनका बैकग्राउंड, उनका पस मंज़र क्या है उसको देखेंगे, और वहाँ से ये तय होगा कि इसकी उर्दू कितनी अच्छी होनी चाहिए या कितनी अच्छी नहीं होनी चाहिए। अगर आप एक अपर मिडल क्लास पाकिस्तानी का किरदार कर रहे हैं तो उसमें तो बहुत सारी अंग्रेज़ी आएगी,
کیونکہ عام اپر مڈل کلاس پاکستانی لڑکے لڑکیاں بہت زیادہ انگریزی بولتے ہیں، بعض کے تو جملوں میں مشکل سے کا کی کے اس طرح کے کچھ لفظ اردو کے آتے ہیں، باقی سارا کا سارا وہ انگریزی بول رہے ہوتے ہیں، تو اگر ان کا کردار ہے تو پھر وہ ویسے ہوگا. سو طے ڈرامے کی کہانی، کردار کی ضروریات، کردار کی ریکوائرمنٹس وہاں سے ہوگا کہ کس کی اردو کتنی اچھی یا کتنی اچھی ہونی چاہیے یا کتنی اچھی نہیں ہونی چاہیے. اس بحث کو ہم یہاں روکتے ہیں. دوسرا جو اعتراض آیا وہ کچھ لوگوں نے کہا کہ انہوں نے پرویز مشرف سے فنڈ لے کر ناپا بنا دی. یہ کیا بات ہوئی، ایک ملٹری ڈکٹیٹر سے فنڈز لیے؟ تو میرا خیال ہے یہ بھی ایک بڑا بھونڈا سا اعتراض ہے آنیسٹلی. ملٹری اس ملک میں ایک حقیقت ہے، اور اس ملک میں پچھلے 75 سال سے جو کچھ بھی ہو رہا ہے وہ یا تو براہ راست ملٹری کے زیر سایہ ہو رہا ہے، یا ان کی اجازت سے ہو رہا ہے، یا کم از کم یہ ہو رہا ہے کہ وہ دوسری طرف دیکھ رہے ہوتے ہیں اور لوگ کر رہے ہوتے ہیں کی قسم کی صورتحال ہوتی ہے. سو ملٹری کو آپ اگنور نہیں کر سکتے ہیں، اور تھیٹر اور فلم کی دنیا میں بھی وہ گھس آئے ہیں، وہ فلمیں بنا رہے ہیں، وہ تھیٹر کو اسپانسر کر رہے ہیں، وہ ایک خاص طرح کا جو اسٹیٹ نیریٹو بنایا گیا ہے اس ملک میں اس کو سپورٹ کر رہے ہیں. اور اس کے ساتھ ٹکر لے کر ہم کتنے لوگ ٹکر لے رہے ہیں، کوئی ٹکر لے رہا ہے کہ نہیں لے رہا ہے، اس میں ہم فنکاروں سے کیوں یہ وہ ہو کہ جی یہ کیا کر رہے ہیں. اور پھر یہ کہ کیا فنڈز لے کر ملٹری کو یا اس مائنڈ سیٹ کو آپ اسٹرینتھن کر رہے ہیں، یا ان سے فنڈز لے کر کچھ ایسا کام کر رہے ہیں جس میں آرٹ فروغ پا رہا ہے اور وہ اسٹیٹ نیریٹو چیلنج ہو رہا ہے. الٹیمیٹلی جو چیز آپ نے دیکھنی ہے وہ یہ کہ کیا اس ڈومیننٹ نیریٹو کو چیلنج کیا جا رہا ہے یا اس کو اسٹرینتھن کیا جا رہا ہے. اگر کوئی ملٹری سے یا حکومت سے فنڈ لیے بغیر بھی اسٹیٹ نیریٹو کو، ڈومیننٹ نیریٹو کو اسٹرینتھن کر رہا ہے تو ہمیں اس پہ اعتراض ہونا چاہیے. اور اگر کوئی ان سے فنڈز لے کر انہی کے نیریٹو کو ڈائلیوٹ کر رہا ہے، کمزور کر رہا ہے، تو پھر ہمیں اعتراض نہیں ہونا چاہیے. دوسری اہم بات یہ ہے کہ پاکستان میں ایسے انسٹیٹیوشنز کی بہت شدید ضرورت ہے. ہمارے ہاں کیڈٹ کالجز کی بھرمار ہے، جو ملٹری خود چلا رہی ہے، جو سرکاری سطح پہ چل رہے ہیں، اور پھر اس کے بعد ہمارے پرائیویٹ لوگ بھی اٹھ کے ہر کالج جو ہے وہ ایک ملٹری کالج ہے، ایک کیڈٹ کالج ہے جو پرائیویٹ سیکٹر میں چل رہے ہیں. اور میں نے پہلے بھی کئی دفعہ یہ بات کی ہے کہ ہمارے ملک میں اگر ہم چاہتے ہیں کہ امن ہو، سکون ہو، ترقی ہو، تو ہمیں آرٹس کو اور آرٹس کے انسٹیٹیوشنز NCA ٹائپ کے جو ادارے ہیں ان کو فروغ دینا ہوگا. یہ کیڈٹ کالجز جو ہیں یہ تو آپ کے ذہنی جو تربیت ہے اسٹوڈنٹ کی وہ لڑائی مار کٹائی والی ہی کریں گے. لہٰذا وہ اگر آپ کیڈٹ کالجز اس ملک میں بڑھاتے رہیں گے تو اس کے نتیجے میں اس ملک میں امن و امان کے فروغ کا خواب دیکھنا بالکل احمقانہ بات ہوگی. ہمیں آرٹس سے ریلیٹڈ انسٹیٹیوشنز ہمارے ملک میں ناپا جیسے ایک نہیں کوئی 50 اور ادارے ہونے چاہیے. ہر بڑے شہر میں ایک ایسا ادارہ ہونا چاہیے جہاں آرٹس کی تعلیم دی جاتی ہے، جہاں تھیٹر اور ایکٹنگ کی تعلیم دی جاتی ہے، تاکہ ہمارے ملک میں لوگ مکالمہ کرنے، مختلف نقطہ نظر پہ بات کرنے کے حوالے سے کچھ ان کی تہذیب بنے، ان کو وہ سیکھیں، تو اس ملک میں صورتحال بہتر ہوگی. سو یہ دونوں اعتراضات خاصے نامعقول ہیں. اور دوسری سب سے آخر پہ جو سب سے اہم بات میں کرنا چاہتا ہوں وہ یہ کہ اگر کوئی اعتراض ہے تو بہرحال اس کے نتیجے میں ہمارا جو یہ رویہ ہے کہ ہم کسی کے سارے کام پہ جو ہے نا ایک پانی پھیر دیتے ہیں، اور ہم ایک چھوٹی سی چیز اٹھا لیتے ہیں کہ یہ ایک مسئلہ ہے. یہ مسئلے سب کے ساتھ رہے ہیں. مثلا احمد فراز نے پرویز مشرف سے ایک ایوارڈ لے لیا تھا جو کہ آخر پہ بعد میں واپس بھی کر دیا تھا، اور وہ آنیسٹلی ایک بونگی ماری ہے احمد فراز نے. لیکن اب ہم کیا کریں کہ پھر احمد فراز کو اٹھا کے لپیٹ کے رکھ دیں کہ وہ شاعر ہی نہیں تھا. ایسے نہیں ہوتا ہے. ان کا کام اپنی جگہ ہے، ان کی بونگیاں اپنی جگہ ہیں. ہمیں اپنے فنکاروں کو ان کی اچھی اور بری ساری چیزوں کے ساتھ قبول کرنا ہے، اور ایک بیلنس سے انداز میں ان کی شخصیت کے، ان کے مقام کا تعین کرنے کی کوشش کرنی ہے. اس سے زیادہ ہم کیا کر سکتے ہیں؟ بہت شکریہ. خدا حافظ.